बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू कर्ज एक लानत है। वाकई कर्ज एक लानत ही है जो हमारे माशरे के अंदर आम हो चुकी है। हमारा माशरा इतना ज़्यादा बिगड़ चुका है कि हम इसे ठीक करना भी चाहें तो चाह कर भी ठीक नहीं कर सकते। हमारे माशरे के अंदर आजकल किसी किसान ने अपनी फसल उगानी हो, वो कर्ज लेकर अपनी फसल उगाता है। किसी नौजवान ने कारोबार करना हो, वो कर्ज लेता है, वो अपना कारोबार करता है। किसी ने अपना कोई और काम करना हो या अपना किसी घर का कोई मसला हो, उसकी वजह से उसे इंसानों के आगे हाथ फैलाना तो पड़ जाता है। वो कर्ज की मद के अंदर उनसे वो चीज ले लेता है। जब वो उसे चुकाता है तो ज्यादातर सूद लोग लेते हैं, अपने ही हो वो भी सूद लेते हैं कि तुमने मेरे पैसे यूज किए, तुमने मेरी ये चीज यूज की, इसका मुझे मुआवजा दो, आपने मेरा ये इतने दिन अपने पास रखा, इसका इतना मुआवजा बनता है वो मुझे दो। यानी वो सूद पे काम करते हैं। किसी किसान ने अपनी फसल बेचनी हो, वो जाता है, उन्हें दे देता है, आगे से वो कर्ज लेकर उसे पैसे देते हैं। वो जिसने फसल खरीदी होती है, वो जहां से कर्ज लेता है, वो बेचारा सूद की मद के अंदर उन्हें पैसे वापस करता है। यानी हमारा माशरा इतना बिगड़ चुका है कि हम इसे चाह कर भी ठीक नहीं कर सकते, लेकिन इस्लाह करना ये हमारा अवलीन फर्ज है। किसी ने मजबूर होकर किसी से कुछ चीज ले ली। अब अगर कोई किसी से 1000 रुपए लेता है तो वो लोग उसे देने से पहले ये कह देते हैं कि आपने इसके साथ 500 रुपए और लगाना है, और जो जितने दिन तुम मेरे पैसे यूज करोगे मैंने इसके ऊपर उतना कर्ज लेना है, इतना सूद लेना है। यानी ऐसे लोग ऐसी बेहया हरकतें करते हैं। वो बेचारा मजबूर होकर आपसे 1000 तो ले लेता है, लेकिन आपको 2200 रुपए चुका रहा होता है वापस। ऐसी बेहया हरकतें करते हैं जिसकी वजह से लोग फिर कहते हैं कि लोग हमारी इज्जत नहीं करते, हमारे खानदान वाले बुरे हैं, हमारे खानदान इतना जलीलो ख्वार है। इस तरह की फिर माशरे के अंदर बातें होती हैं। औरतें एक दूसरे की औरतों से फिर नहीं मिलती। अगर आप ऐसा काम करेंगे ही नहीं, अगर आप उसे 1000 देकर कहते हैं कि भाई मुझे आप जब आपकी जरूरत पूरी हो तो मुझे मेरा 1000 वापस कर दें, मुझे तंग ना करें, आप इतना तो कह सकते हैं। लेकिन आप जब कहेंगे उसे कि मेरा 1000 मुझे वापस कर, एक महीना नहीं गुजरा, आप उस स्टिक लेकर उसके पीछे पड़ जाते हैं या उसे ब्लैकमेल करते हैं, तो फिर आपको वो बुरा भला ही कहेगा कि मैंने तुमसे इतने दिनों का टाइम लिया था, अभी वो टाइम पूरा नहीं हुआ और तुम मुझे जलील करना शुरू कर दिया है, मैं मजबूर हूँ, मैं इस टाइम मेरे पास नहीं है। लोग फिर भी ऐसी हरकतें करने से बाज नहीं आते। कोई किसी का अगर एहसान किसी पे कर देता है तो वो फिर जिसने एहसान किया होता है वो सारी जिंदगी उसे ब्लैकमेल करता है। वो फिर कहता है कि तुमने उस वक्त मेरे से वो चीज ली थी, अब मेरा ये काम करो, अब मेरा वो काम करो, अब मेरा ये फलां काम करो। ऐसे ऐसे हरकतें करते हैं। फिर जब वो पैसे ले रहे होते हैं वापस, कर्ज वापस ले रहे होते हैं, फिर वो जब जो कर्ज देकर वापस जाता है, वो अब दूसरों की महफिल के अंदर बैठकर उसकी पीठ पीछे बुराइयां करते हैं। अगर वो गैरतमंद हुआ जिसकी पीठ पे बुराई हुई है तो वो ऐसा काम नहीं करेगा। अब जो ऐसा इंसान हुआ कि पैसा दे तमाशा देख वाला हाल हुआ, यानी जिसे पैसे से प्यार हो, अपनी इज्जत प्यारी ना हो, वो फिर उसे कोई परवाह नहीं। इसलिए अल्लामा इकबाल की कलम उठ पड़ी। अल्लामा इकबाल ने कहा, ए तायर लाहौती उस रिज़्क से मौत अच्छी जिस रिज़्क से आती हो परवाज में कुताही। हमारा माशरा इस तरह की बेहया हरकतें करने से बाज नहीं आता। फिर इकबाल ने भी अपनी कलम को उठाकर अवामुन नास में ये बात कह दी कि आपको ऐसे रिज़्क, ऐसे पैसे पर लानत भेज देनी चाहिए जिससे आपकी बुलंदी, आपके कद के अंदर, आपके स्टेटस के अंदर, आपकी जो इज्जत है उसमें फर्क आए। आपको ऐसे पैसों, ऐसी दौलत, ऐसी जायदाद, ऐसी जमीन, ऐसे खाने से आपको लानत भेज देनी चाहिए जिससे आपकी इज्जत और वकार के अंदर इज्जत और वकार मजरूह हो। फिर आप ऐसा काम ही ना करें। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु भी कहते हैं कि ऐसे किसी कमीने शख्स का एहसान ना ले आप।
جس سے آپ کی عزت خراب ہو, بلیک میلنگ کا سامنا کرنا پڑے, جس سے آپ معاشرے کے اندر سر اٹھا کر نہ چل سکیں. ایسے لوگوں کا احسان کبھی نہ لیں. میں نے ایک ویڈیو پہلے بھی پوسٹ کی, کبھی کمینے کا احسان نہ لو. اگر آپ مرتے ہیں مر جائیں, لیکن کمینے کا احسان لے کر اپنی نظروں کے اندر ساری عمر ہی نہ گرے. اپنی نظروں کے اندر جو انسان گر جاتا ہے وہ کبھی پھر معاشرے کے اندر سر اٹھا کر سینہ تان کر نہیں چل سکتا. یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے. کسی نے اگر عمارت کھڑی کرنی ہے وہ قرض لیتا ہے اور سود لیتا ہے, جس سے ہمارا معاشرہ اور ہمارے نوجوان نسل بگڑی ہوئی پیدا ہوتی ہے. پھر جو ایسے لوگ قرض لے کر سود لے کر اپنی نوجوان نسل, اپنی اولاد کو پالتے ہیں, وہ اپنے ماں باپ سے سیکھ کر وہی ویسے کام کرتے ہیں. ایسے لوگ پھر کہتے ہیں کہ ہماری اولاد ہماری بات نہیں مانتی. جب آپ نے انہیں کھلانا ہی حرام کا ہے, جب آپ نے انہیں پلانا ہی حرام کا ہے, جب آپ نے انہیں پہنانا ہی حرام کا ہے, تو پھر وہ ایسی حرکتیں ہی کریں گی اور کیا کریں گی. پھر وہ آپ کی نافرمان ہی ہوں گی. پھر آپ کو ہسپتالوں کی ڈاکٹر سب سے زیادہ آپ سے لوٹ رہے ہوں گے. پھر ایسے لوگوں کو اللہ رزق کے اندر برکت نہیں ڈالتا. کبھی ایسے لوگوں کی رزق کے اندر کبھی برکت نہیں ہوگی. حرام کے پیسوں کے اندر اگر برکت ہوتی تو پھر یہ زیادہ تر لوگ کبھی ہسپتالوں کے چکر نہ کاٹ رہے ہوتے, کبھی یہ بیماریوں کے اندر مبتلا نہ ہوتے. اگر سب محنت کرنے والے کے پاس زیادہ روزی ہوتی نا, تو یہ سب سے زیادہ روزی ان کے پاس ہونی چاہیے جو کندھوں کے اوپر 1-2 روپے کی خاطر کندھوں کے اوپر وہ گندم کی بوری, اس طرح کی سیمنٹ کی بوری اٹھا کے لوگوں کی دکانوں پہ رکھ رہے ہوتے ہیں. یہ ریڑھی چلانے والے مزدور کے پاس سب سے زیادہ اگر محنت سے اگر زیادہ روزی. آپ اگر زیادہ سٹرگل کرتے ہیں, زیادہ بڑا خواب دیکھتے ہیں, اگر آپ اس خواب کو پورا کرنے کے لیے قرض نہیں لیتے تو پھر آپ کے پاس بھی زیادہ ہی دولت ہوگی. آپ اس رستے کے اندر اپنے خدا کو نہ بھولیں, اپنے اللہ کو یاد رکھیں. کبھی اپنے رب سے رسی نہ توڑیں, کبھی بھی اپنے رب سے رسی نہ توڑیں. جھک جائیں, کبھی وہ لوگوں کے سامنے آپ کو جھکنے نہیں دے گا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے تھے کہ اگر آپ کے جوتے کا لیسس بھی ٹوٹے, آپ کا جوتا یا آپ کو کچھ آنچ بھی آئے, تو اپنے رب کے سامنے جھکو. کبھی کسی انسان کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤ. یہ دنیا مکافات عمل ہے. یہ آپ کو مذاق کرے گی, آپ کی کمزوری, آپ کی ویکنس دیکھ کر. معاشرے کو ہم ٹھیک تو نہیں کر سکتے, لیکن ہمارا معاشرے کے اندر اصلاح کرنا بہت ضروری ہے, تاکہ اگر ہم کسی کو پیغام پہنچا رہے ہیں, ہماری وجہ سے کوئی ٹھیک ہو جائے, ہماری وجہ سے کوئی سیدھے رستے پر آ جائے, تو اس سے بڑی بات ہی کیا ہے, اس سے بڑا کام ہی کیا ہے. جس کی وجہ سے اگر ہم کسی کو اصلاح کر دیتے ہیں, ہم اپنی خود کی اصلاح کر لیتے ہیں, پھر ہم کیسے دوسروں کو پھر ہم کہتے بھی اچھے لگتے ہیں کہ اپنی اصلاح کریں. قرض نہ لیں. قرض لیا ہے تو سود کی مد میں یا ایسے کاموں سے پرہیز کریں جس سے آپ کے اوپر لعنت آئے, یا جس کی وجہ سے اللہ اور اس کے رسول کی آپ کے اوپر لعنت ہو. ایسے پیسے سے بھی بچیں. میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو جوائن کریں, سبسکرائب کریں, لائک کریں, دوستوں کے درمیان زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. خوشیاں دے. خدا حافظ.